अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के गांव की सैर करने जा रहे हैं जिसकी करेंसी दुनिया की सबसे कमज़ोर तरीन करेंसी कहलाती है। लेकिन इसके बावजूद यहाँ के गांव बहुत खुशहाल हैं। जी हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं ईरान के गांव की ज़िंदगी के बारे में। यहाँ के लोगों का कल्चर, रहन सहन, खेती बाड़ी और उसके साथ ईरानी लोग शादियां कैसे करते हैं, इस तरह की तमाम इंफॉर्मेशन ईरान विलेज लाइफ के बारे में आज हम आपको फ्राहम करेंगे। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। ईरान मिडिल ईस्ट में वाक़या एक सदियों पुराना मुस्लिम मुल्क है जो किसी ज़माने में पर्शियन एम्पायर के नाम से भी माना जाता था। ईरान का कुल रकबा 16,48,000 मरबा किलोमीटर है और ये रकबे और आबादी के लिहाज से दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क है। ईरान के कुल 41 सूबे हैं, जबकि एक सूबा जो कि तमाम छोटे बड़े शहरों में आबाद है। 26,000 से ज़्यादा गांव और देहात भी मौजूद हैं। ईरान में आज के दौर में भी एक ऐसा मुल्क जिसकी बहुत बड़ी आबादी गांव और देहातों में रहाइश पजीर है। यहाँ के गांव इंतहाई प्यारे और ख़ूबसूरत समझे जाते हैं। यहाँ ज़िंदगी की तमाम तर बुनियादी सहूलतें इनको मुयस्सर हैं। ईरान में बहुत से ऐसे देहात भी मौजूद हैं जो वहाँ हज़ारों सालों से ही आबाद हैं, जिनमें आज भी ईरान का तारीख़ी और सकाफ़ती वर्सा मौजूद है। मौजूदा ईरान के ज़्यादातर देहाती इलाकों में आज भी लोग खेती बाड़ी, ज़राअत और माल मवेशी के पेशे से मुंसलिक हैं और यही इनकी आमदन का एक बुनियादी ज़रिया है। दुनिया की सबसे महंगी तरीन फसल जिसको ज़ाफ़रान बोलते हैं, पूरी दुनिया में 90% ज़ाफ़रान ईरान में ही पाया जाता है और ये इतना महंगा है जिसकी कीमत जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। एक खालिस ईरानी ज़ाफ़रान की कीमत पाकिस्तान में लगभग 55 लाख हज़ार रुपये है, जबकि एक तोला खालिस ज़ाफ़रान की कीमत लगभग 9,000 रुपये है। ईरानी ज़ाफ़रान को ईरान की ज़राअत में बहुत ही अहमियत हासिल है। ईरानी देहात अपने लजीज और रवायती खानों की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, जिसमें यहाँ ज़्यादातर चावलों के साथ गोश्त का इस्तेमाल भी किया जाता है और गोश्त इनको बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। ईरानी लोगों की खुराक में गोश्त बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। ईरानी लोग क्यों न के रकबे की कोई कमी नहीं होती, इसलिए ये लोग फसलों के साथ साथ बागबानी के पेशे से भी मुंसलिक हैं, जिसमें यहाँ का ईरानी अनार और ईरानी जैतून पूरी दुनिया में मशहूर है, जबकि इसके साथ आला किस्म का ईरानी अंगूर, खुबानी, सेब, चेरी और माल्टों के बागात बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। जबकि इसके साथ साथ आला किस्म के ईरानी अंगूर, खुबानी और बहुत से फ्रूट जो हैं वो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। ईरान चंद इन्हीं एक ममालिक की सफ़ में शामिल है जिसका ड्राई फ्रूट, खुश्क मेवाजात और मसाला जात पूरी दुनिया में मशहूर हैं। ईरान के पहाड़ी ठंडे इलाकों में खुश्क मेवाजात जिनमें अखरोट, बादाम, अंजीर, चलगोज़े कदीम और रवायती तरीक़ों से आज भी यहाँ उगाए जाते हैं। ईरान की कौमी ज़बान फ़ारसी है, लेकिन इसके बावजूद मुकामी ज़बान भी बोली जाती है। ईरान क्योंकि एक बहुत ही अहम और तारीख़ी इस्लामी मुल्क है, यहाँ ज़िंदगी के आसार कदीमा 1000 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं। आज के दौर में भी यहाँ पुराने गांव और देहात आबाद हैं, जिससे ये पता चलता है कि इंसानी आबादी हज़ारों सालों से ही आबाद है। ईरान में
ایران کے گاؤں میں شادیاں انتہائی دلچسپ اور روایتی اندازوں میں کی جاتی ہیں۔ تمام لوگ آپس میں مل جل کر شادیوں میں کام کرتے ہیں۔ ان کی شادیاں 4 سے 5 روز لمبی چلتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ طرح طرح کے لذیذ ایرانی کھانوں میں مہمانوں کا بھی استقبال کیا جاتا ہے۔ ایرانی قوم انتہائی خوش اور با اخلاق سمجھی جاتی ہے، اس لیے یہاں کے ثقافتی تہوار بھی انتہائی خوشی سے منائے جاتے ہیں، جن میں ثقافتی میلہ سب سے اہم تہواروں میں شامل ہوتا ہے۔ یہ میلہ مارچ کے مہینے 20 تاریخ کو لگتا ہے، جس میں ایران سے لے کر ازبکستان، تاجکستان، آذربائیجان اور باقی بستیاں ایشیائی ممالک سے لے کر اس کے علاقوں میں بھی اس تہوار کو انتہائی خوشی سے منایا جاتا ہے۔ ایرانی دیہاتوں کے لوگ دستکاری کے شعبے میں ماہر سمجھے جاتے ہیں، جس کی مثال یہاں کے کارپیٹ اور قالینیں ہیں، جن کو عالمی سطح پر بھی پذیرائی حاصل ہے۔ یہاں عمدہ کوالٹی کے کارپیٹ قالینیں آج بھی ہاتھوں سے بنائے جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ مٹی اور لکڑی سے بھی پہلی بار برتن بھی ایران میں ہی بنائے گئے تھے۔ دوستو، ایرانی کرنسی، جس کو ایرانی ریال بھی بولتے ہیں، دنیا کی ایک کمزور ترین کرنسی سمجھی جاتی ہے۔ ایک ایرانی ریال پاکستانی 0 روپے کے برابر ہے، لیکن اس کے باوجود ایران کافی خوشحال اور امیر ملک ہے۔ ایران جدھر ایک طرف کھیتی باڑی، مال مویشی، مسالہ جات اور زعفران سے خوب پیسہ کماتا ہے، ادھر ایران کی زمین قدرتی وسائل سے بھی مالا مال ہے، جیسا کہ قدرتی گیس اور تیل کے بہت بڑے ذخائر ایران میں موجود ہیں۔ موجودہ دور میں ایرانی عالمی پابندیوں کا شکار ہے، جس کی وجہ سے یہ اپنا تیل اور گیس عالمی منڈیوں میں فروخت نہیں کر سکتا۔ اسی لیے یہاں تیل اور گیس کے انتہائی سستے مل جاتی ہیں، اور یہی ایک بنیادی وجہ ہے یہاں مہنگائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہاں بجلی، پانی اور گیس کے بل نہ ہونے کے برابر آتے ہیں۔ تیل کے سستے ہونے کی وجہ سے بجلی سے لے کر ٹرانسپورٹ کے کرائے بھی انتہائی کم ہیں، اور یہاں کی عوام ایک خوشحال زندگی بسر کرتی ہے۔ عالمی پابندیوں کی وجہ سے ایران کے امپورٹ ایکسپورٹ کافی متاثر ہے، جس کی وجہ سے ایران اپنی ضرورت کے زیادہ تر اشیاء اپنے ملک میں خود ہی تیار کرتا ہے۔ ایرانی مارکیٹ میں آپ جدھر بھی نظر دوڑائیں گے، آپ کو ایرانی پروڈکٹ ہی نظر آئیں گی، جن پر میڈ ان ایران کا لاگو لگا ہوگا۔ آج کے دور میں ایران انہیں دور دراز علاقوں کو بڑے شہروں سے جوڑنے کے لیے ان میں رابطہ سڑکیں اور ٹرانسپورٹ کا نیٹ ورک بھی قائم کر رہا ہے، تاکہ ان کی زرعی اجناس کو عالمی منڈیوں تک پہنچایا جا سکے۔ ایران کے گاؤں انتہائی پیارے اور خوبصورت سمجھے جاتے ہیں، اور ہر سال لاکھوں کی تعداد میں غیر ملکی ٹورسٹ ان دور دراز دیہاتی علاقوں کا رخ کرتے ہیں۔ تو آپ یہ بھی پاکستان سے ایران انتہائی کم پیسوں میں سیر و تفریح کے لیے وہاں جا سکتے ہیں اور خوبصورت نظاروں سے لطف اٹھا سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔ آخر میں آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی دے۔ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔